क्या आप जानते हैं, शैतान की सबसे बड़ी जीत तब होती है जब इंसान उम्मीद छोड़ देता है। जब इंसान मायूस होता है तो वो सिर्फ हिम्मत नहीं हारता, वो आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह पर यकीन भी खोने लगता है। मायूसी दरअसल ये कहती है, अब अल्लाह भी मेरी मदद नहीं करेगा। और यही वो लम्हा होता है जहां ईमान कमजोर और शैतान ताकतूर हो जाता है। लेकिन कुरान हमें झंझोड़ कर कहता है, अल्लाह की रहमत से नामीद ना हो। सोचो, अगर अल्लाह खुद कह रहा है कि नामीद ना हो, तो हम कौन होते हैं उम्मीद छोड़ने वाले। आपकी मुश्किल जितनी भी बड़ी हो, अल्लाह की रहमत उससे कहीं ज्यादा बड़ी है। याद रखो, मायूसी शैतान की आवाज है और उम्मीद अल्लाह पर यकीन का नाम है। तो आज फैसला करो, चाहे हालात जैसे भी हों, हम उम्मीद नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि हमारा रब कभी हमें छोड़ता नहीं। उम्मीद रखो, क्योंकि अल्लाह के यहां नामुमकिन कुछ भी नहीं। जब इंसान कहता है अब कुछ नहीं हो सकता, ये वो लम्हा होता है जब ईमान कमजोर और शैतान मजबूत हो जाता है। अब कुछ नहीं हो सकता, ये सिर्फ एक जुमला नहीं, ये एक टूटे हुए दिल की आवाज है। जब इंसान बार बार नाकाम होता है, जब दुआएं देर से कबूल होती हैं, तो दिल यही कहता है, बस अब खत्म। और यही वो लम्हा होता है जब शैतान तुम्हें यकीन दिलाने लगता है कि तुम अकेले हो, कोई तुम्हारी नहीं सुन रहा। लेकिन हकीकत उसके बिल्कुल बराकस है। अल्लाह तुम्हें आजमा रहा है, छोड़ नहीं रहा। वो तुम्हारी खामोश दुआओं को भी सुन रहा है। याद रखो, जो रास्ता बंद नजर आ रहा है, शायद वही तुम्हें किसी बेहतर रास्ते की तरफ ले जा रहा हो। और जो तुम नामुमकिन समझ रहे हो, वो अल्लाह के लिए सिर्फ एक लम्हे का काम है। तो जब दिल कहे आप कुछ नहीं हो सकता, तो ईमान से जवाब दो, अल्लाह के साथ सब कुछ हो सकता है। मायूसी अंधेरा है और ईमान वो रोशनी है जो सब बदल देती है। क्योंकि मायूसी का मतलब है आपने अल्लाह की ताकत पर शक कर लिया। मायूसी सिर्फ एक एहसास नहीं, ये एक खतरनाक सोच है। जब इंसान मायूस होता है तो वो ये सोचने लगता है कि अब अल्लाह भी कुछ नहीं कर सकता। और यही सोच ईमान को हिला देती है। क्योंकि ईमान क्या है? ये यकीन कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है। और मायूसी क्या कहती है? आप कुछ नहीं हो सकता। यानी दिल के अंदर कहीं ना कहीं अल्लाह की कुदरत पर शक पैदा हो रहा है। इसीलिए कुरान हमें खबरदार करता है, अल्लाह की रहमत से नामीद ना हो। याद रखो, तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती गुनाह नहीं, बल्कि अल्लाह की रहमत से मायूस होना है। क्योंकि गुनाहगार भी माफ हो सकता है, लेकिन मायूस शख्स खुद ही अल्लाह से दूर हो जाता है। तो आज फैसला करो, चाहे हालात कितने ही बड़े हों, हम उम्मीद का दामन नहीं छोड़ेंगे। क्योंकि हमारा अल्लाह हर चीज पर कादिर है। ईमान जिंदा रखो, क्योंकि अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। कुरान चीख चीख कर कह रहा है, अल्लाह की रहमत से नामीद ना हो। फिर भी हम क्यों हार मान लेते हैं? अल्लाह की रहमत से नामीदी ये सिर्फ कमजोरी नहीं, ये खतरनाक सोच है। जब इंसान ये समझने लगता है कि अब मेरी माफी नहीं हो सकती, मेरी दुआएं कबूल नहीं होंगी, तो वो आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह से दूर होने लगता है। हालांकि कुरान हमें बार बार याद दिलाता है, अल्लाह की रहमत से नामीद ना हो। सोचो, अगर तुम्हारे गुनाह समंदर से भी ज्यादा हों, तब भी अल्लाह की रहमत उससे बड़ी है। ये वो रब है जो बार बार मौके देता है, जो बंदे के लौटने का इंतजार करता है। फिर हम क्यों हार मान लेते हैं? क्यों एक गलती के बाद खुद को खत्म समझ लेते हैं? याद रखो, शैतान चाहता है कि तुम मायूस हो जाओ और अल्लाह चाहता है कि तुम वापस आ जाओ। तो आज ही फैसला करो, मायूसी नहीं, उम्मीद को चुनो। अल्लाह की रहमत हमेशा तुम्हारे गुनाहों से बड़ी है। बस वापस आ जाओ। जब दुआएं कबूल नहीं होते तो असल में क्या हो रहा होता है? कभी आपने महसूस किया है कि आप दुआ करते हैं मगर कुछ बदलता नहीं? दिल में एक सवाल उठता है, क्या अल्लाह मुझे भूल गया है? लेकिन सच क्या है? अल्लाह कभी अपने बंदे को नहीं भूलता। वो तो तुम्हारी हर आंसू, हर दुआ को सुनता है। तो फिर दुआएं देर से क्यों कबूल होती हैं? क्योंकि कभी अल्लाह तुम्हें वो नहीं देता जो तुम मांग रहे हो, बल्कि वो देता है जो तुम्हारे लिए बेहतर होता है। कभी वो तुम्हें आजमाता है ताकि तुम मजबूत बनो, और कभी वो तुम्हें अपने करीब लाना चाहता है। याद रखो, दुआ कभी जाया नहीं जाती। या तो वो कबूल होती है या बेहतर चीज में बदल दी जाती है।
یا آخرت کے لیے ذخیرہ ہو جاتی ہے۔ تو اگلی بار جب دل کہے اللہ نے مجھے بھول دیا، تو خود سے کہو نہیں، میرا رب مجھے آزما رہا ہے اور سن رہا ہے۔ انکار نہیں ہوتی، اللہ ہمیشہ بہترین وقت پر دیتا ہے۔ شیطان آپ کو گناہ سے نہیں، امید چھین کر ہراتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ شیطان کی سب سے بڑی جیت کیا ہے؟ گناہ نہیں، اس کی سب سے بڑی جیت یہ ہے کہ وہ آپ کو مایوس کر دے۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو وہ پھر بھی توبہ کر سکتا ہے، وہ واپس آ سکتا ہے، لیکن جب انسان مایوس ہو جائے تو وہ سمجھتا ہے کہ اب کوئی راستہ نہیں، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب شیطان جیت جاتا ہے۔ وہ آپ کے دل میں یہ خیال ڈالتا ہے تم بہت گناہ گار ہو، اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے اللہ کی رحمت ہر گناہ سے بڑی ہے۔ یاد رکھو، شیطان چاہتا ہے کہ تم اللہ سے دور ہو جاؤ، اور اللہ چاہتا ہے کہ تم اس کے قریب آ جاؤ۔ تو فیصلہ تمہارا ہے، مایوسی کو سننا ہے یا امید کو۔ شیطان مایوس کرتا ہے اور اللہ امید دیتا ہے۔ تم کس کی سناؤ گے؟ مشکل کے بعد آسانی، تو پھر ہم پہلے ہی کیوں ہار مان لیتے ہیں؟ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ سب سے اندھیری رات کے بعد ہی سورج طلوع ہوتا ہے؟ یہ کوئی اتفاق نہیں، یہ اللہ کی سنت ہے۔ زندگی میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ جب مشکلات حد سے بڑھ جاتی ہیں، جب دل ٹوٹ جاتا ہے، جب ہر راستہ بند نظر آتا ہے، تو سمجھ لو آسانی قریب ہے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم روشنی آنے سے پہلے ہی ہار مان لیتے ہیں، ہم صبر کھو دیتے ہیں اور امید چھوڑ دیتے ہیں۔ حالانکہ قرآن ہمیں یقین دلاتا ہے بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ یاد رکھو، تمہاری یہ مشکل ہمیشہ نہیں رہے گی، یہ وقت گزر جائے گا، اور ایک دن تم پیچھے مڑ کر دیکھو گے اور کہو گے یہی مشکل مجھے مضبوط بنا گئی۔ تو آج فیصلہ کرو، اندھیری رات سے ڈرنا نہیں، کیونکہ روشنی آنے والی ہے۔ صبر کرو، کیونکہ ہر رات کے بعد ایک نئی صبح ضرور آتی ہے۔ یاد رکھو، اللہ ٹوٹے دل کے سب سے قریب ہوتا ہے۔ جب دل ٹوٹتا ہے تو صرف آنکھیں نہیں روتے، روح بھی درد میں ہوتی ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے سب ختم ہو گیا ہو، کوئی سمجھنے والا نہیں، کوئی سہارا نہیں۔ لیکن یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ تمہارے سب سے قریب ہوتا ہے۔ جب تم دنیا سے مایوس ہو جاتے ہو تو اللہ تمہیں اپنے قریب بلاتا ہے۔ تمہاری خاموشی بھی وہ سنتا ہے، تمہارے آنسو بھی وہ دیکھتا ہے۔ یاد رکھو، ٹوٹا ہوا دل اللہ کے نزدیک بہت قیمتی ہوتا ہے، کیونکہ اسی دل میں سچی دعا نکلتی ہے، اسی دل سے اصل توبہ ہوتی ہے۔ تو جب دل ٹوٹ جائے، لوگوں کے پاس نہیں، اللہ کے پاس جاؤ۔ وہ تمہیں سنبھالے گا، وہ تمہیں جوڑے گا اور پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دے گا۔ لوگ دل توڑتے ہیں اور اللہ وہی دل پھر سے جوڑ دیتا ہے۔ آپ کی زندگی ایک لمحے میں بدل سکتی ہے، بس امید زندہ رکھو۔ کبھی زندگی آپ کو ایسے موڑ پر لے آتی ہے جہاں ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا نظر آتا ہے۔ مایوسی دل کو گھیر لیتی ہے اور انسان سوچتا ہے اب کچھ نہیں بدلے گا۔ لیکن سچ کیا ہے؟ ایک لمحہ، بس ایک لمحہ آپ کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ ایک دعا، ایک سچی توبہ، ایک مضبوط یقین، اور سب کچھ بدل جاتا ہے۔ مایوسی سے امید تک کا سفر آسان نہیں ہوتا، لیکن ناممکن بھی نہیں ہوتا۔ یہ سفر شروع ہوتا ہے ایک فیصلے سے کہ چاہے حالات جیسے بھی ہوں، ہم اللہ پر یقین نہیں چھوڑیں گے۔ یاد رکھو، اللہ جب دینا چاہتا ہے تو حالات نہیں دیکھتا، بس کن کہتا ہے اور سب بدل جاتا ہے۔ تو آج ہی اٹھو، مایوسی کو چھوڑو اور امید کو گلے لگاؤ۔ آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، بہترین حصہ ابھی باقی ہے۔ چاہے کتنے ہی گناہ ہوں، اللہ کی رحمت ہمیشہ بڑی ہے۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ آپ کتنے ہی گناہ کیوں نہ کر لیں، اللہ پھر بھی آپ کو بلاتا ہے۔ وہ کہتا ہے واپس آ جاؤ، میں معاف کر دوں گا۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنے گناہوں کو دیکھ کر مایوس ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اب ہمارے لیے معافی نہیں، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ اللہ تمہارے گناہوں کو نہیں دیکھتا، وہ تمہاری واپسی دیکھتا ہے۔ چاہے تم 1000 بار گرے ہو، اگر تم ایک بار سچے دل سے پلٹ آؤ تو اللہ تمہیں معاف کر دیتا ہے۔ یہ وہ رب ہے جو بندے کے ایک قدم پر اس کی طرف دوڑ کر آتا ہے۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی واپس آ جاؤ اپنے رب کے پاس،
अपनी गलतियों के साथ दरवाज़ा अभी भी खुला है, बस एक कदम तुम्हें उठाना है।